बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद नईम और आप देख रहे हैं ज़फ़र सिक्योरिटीज़ प्राइवेट लिमिटेड को। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे आज के इस रेगुलर प्रोग्राम मार्केट्स अपडेट में। और बात करेंगे आज के हमारे 3 टॉपिक्स आपने देखे: पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, डिविडेंड की बरसात और फैसले का दिन कल क्या फ़ैसला होना है उस पर बात करेंगे। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज आज का जो बिहेवियर है बहुत ज़्यादा मिला जुला नहीं रहा। कल जहां पर बहुत ज़्यादा गहमा गहमी थी, डॉलर्स की बरसात की, जिनेवा कन्वेंशन के बाद सऊदी अरब भी राज़ी हो गया था, लेकिन क्या एक रात के अंदर क्या हुआ, मार्केट को टोटल डिसअपॉइंटमेंट थी। और इसी वजह पर आज इंडेक्स 43 पॉइंट्स की कमी के बाद पहुंच गया 40,758 पॉइंट्स की सतह पर। तो दोस्तों, कभी भी मार्केट की ये रूटीन है, उसकी एक नेचर है, एक स्ट्रेट लाइन पर मूव नहीं करती। अप एंड डाउन ये 2 चीज़ें मार्केट का हिस्सा हैं, उसको मिलकर के बनाती हैं। कथा नज़र इसके कि बहुत सारी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हुई हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का आज का जो बिहेवियर है वो कोई इतना डराने वाला नहीं है, कोई बहुत बड़ी ख़राबी नहीं है। इवेंचुअली आज हुआ क्या कि जैसे ही मार्केट खुली और वहाँ पर सबसे बड़ी जो खबर थी वो ये आई कि गैस ओगरा ने बढ़ाने की मंजूरी दे दी। सुई साउथ और सुई नॉर्थ कंपनीज़ के लिए, दोनों के लिए 74.5% और लगभग 68% सुई साउथ गैस कंपनी के लिए। दोनों स्टॉक्स में ज़बरदस्त तेज़ी के साथ आगाज़ हुआ, लेकिन उसका जो मनफी असर है दूसरी इंडस्ट्री पर, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स पर, वो माइनस था। तो अक्रॉस द बोर्ड आज 90% मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इस डेवलपमेंट के नतीजे में मनफी एक्टिविटी करते हुए देखे गए। लेकिन ये एक्टिविटी मनफी जो इसका असरात हैं बहुत माइनर है, बहुत ज़्यादा शॉर्ट टर्म में है। कल से मार्केट का बिहेवियर वो अभी हम उस पर बात करते हैं, ज़्यादा दिन नहीं चलेगा। दूसरे नंबर पर तो ये वजह क्या बनी? वजह ये बनी कि इतनी बड़ा जो गैस का रेट बढ़ाना है कंज्यूमर्स के लिए, वो उन्होंने ये बताया ओगरा ने कि 1.5 ट्रिलियन यानी कि 1,500 अरब रुपया सर्कुलर डेट है सिर्फ गैस सेक्टर का, और उसको रिकवर करने के लिए ये रेट्स को बढ़ाया गया है। दूसरी तरफ डिविडेंड्स की बरसात जहाँ तक तल्लक है, तो उसमें अब जो फैसला है वो बदलता हुआ देखा जाएगा। आज अभी लेटेस्ट डेवलपमेंट्स में वज़ीर ख़ज़ाना साहब ने ये कहा कि हम अब जो लिस्टेड पब्लिक सेक्टर कंपनीज़ हैं उनको ये पाबंद करेंगे कि वो डिविडेंड्स पे करें और हैवी डिविडेंड्स पे करें अपने शेयर होल्डर्स को, ताकि उसके नतीजे में हम सर्कुलर डेट को कम करने में, उस पर काबू करने में कामयाब हो सकें। 1.5 ट्रिलियन रुपए का जो सर्कुलर डेट है सिर्फ गैस सेक्टर का, और 2 गैस कंपनीज सुई साउथ और सुई नॉर्थ, दोनों का कुल मिलाकर के जो एस्टीमेट है जून 2023 तक सर्कुलर डेट का, वो तकरीबन 757 अरब रुपया बन रहा है। इतना ह्यूज क्वांटिटी है, नंबर है, बहुत बड़ा फिगर है। तो इसको कम किया जाएगा डिविडेंड पे करने के नतीजे में। और तीसरे नंबर पर जो हमारे वज़ीर आज़म साहब हैं, कल यूएई यानी यूनाइटेड अरब एमिरेट का दौरा कर रहे हैं, और कल वहाँ पर फैसला होगा। $2 अरब जो इस वक्त की लेटेस्ट डेवलपमेंट है, वज़ीर आज़म साहब रिक्वेस्ट करेंगे कि रोल ओवर करें $2 अरब को, और प्लस जो तय किया गया था पिछले साल 10 से 12% शेयर्स पब्लिक लिस्टिंग कंपनीज़ के पाकिस्तान के, उनको ख़रीदारी बनाने में यकीनी बनाई जाए यूएई की जानब से, जिसमें कि तमाम लिस्टेड कंपनीज़ बहुत पॉजिटिव इफ़ेक्ट इस वक्त हम देख रहे हैं। और आज के सेशन में भी तमाम इन सेक्टर्स ने 2 इन्हीं न्यूज़ की बिना पर, ये वज़ीर आज़म साहब के विज़िट और फाइनेंस मिनिस्टर साहब के जो स्टेटमेंट है डिविडेंड्स पे करने की, लगभग
90 سے 95% پبلک لسٹڈ کمپنیز نے بہت خوشی منائی، جن میں کہ آپ دیکھ سکتے ہیں OGDC، PPL، سوئی ساؤتھ، سوئی نارتھ اور پاکستان اسٹیٹ آئل، یہ تمام شیئرز نے بہت پازیٹیو ریئیکٹ کیا۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن سیکٹر نے بھی آج بہتر پرفارم کیا ہے بڑے دنوں کے بعد۔ تو یہ وہ ڈیولپمنٹس ہیں جو کہ ابھی لیٹسٹ ہوئی ہیں۔ حالانکہ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو ڈائمنڈ فوم انڈسٹری نے اپنی مینوفیکچرنگ آپریشن کو سسپینڈ کر دیا انڈیفینٹ پیریڈ آف ٹائم کے لیے، اور اس نے وجہ یہ بتائی کہ اس وقت حالات بہت مخدوش ہیں اکنامکلی، اور پلس جو را مٹیریل کی امپورٹس پر اس کو دشواریوں کا سامنا ہے۔ ورلڈ بینک نے دوسری طرف پاکستان کی گروتھ ریٹ کو کم کر دیا، 2% پر لے آیا، حالانکہ اس سے پہلے وہ پاکستان کی GDP گروتھ ریٹ موجودہ سال کے لیے 23 کے لیے 4% کی سطح پر رکھے ہوئے تھا، پروجیکٹ کیے ہوئے تھا۔ دوسری طرف اس نے گلوبل GDP فورکاسٹ اس کو بھی ڈاؤن گریڈ کر دیا، 1.7%۔ اب اس کا ایسٹیمیٹ ہے کہ اکراس دا گلوب جو ریٹ رہے گا گروتھ کا وہ 1.7% ہے۔ اس سے پہلے اس کی جو پروجیکشنز تھیں وہ 3% کی تھیں۔ جبکہ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو کچھ بہتری بھی دیکھی گئی۔ KSB پمپس نے آج انفارم کیا کہ وہ اپنی پروڈکشن فیسلٹیز کو دوبارہ سے بحال کر رہا ہے کل سے، یعنی کہ 12 جنوری سے، جو کہ اس نے سسپینڈ کر دی تھی 2 جنوری کو۔ صرف 10 دن کے وقفے کے بعد کمپنی اپنے آپریشنز کو ریسٹور کرنے جا رہی ہے، بحال ہو گئے ہیں۔ سٹیل پرائسز جو کہ 2,35,000 پر ٹن کی سطح پر پہنچ گئی ہیں، اور ہم نے ایک اندیشہ ظاہر کیا تھا ایک پرانے پروگرام میں کہ بہت جلد سٹیل پرائسز 2,50,000 یا 60,000 یا اس سے بھی تجاوز کر سکتی ہیں، جس طرح کی کنڈیشنز اس وقت درپیش ہیں اس سیکٹر کو، را مٹیریلز کو لے کر کے۔ مارکیٹ میں کل جو بیہیویئر رہ سکتا ہے اس سے پہلے آج والیومز میں کمی دیکھی گئی تقریباً 13.5% کی، اور صرف 23 کروڑ شیئرز کا ٹوٹل کام رہا۔ کل ہم نے 26 کروڑ شیئرز کا کام دیکھا تھا۔ 205 سٹاکس کی قیمتوں میں گراوٹ دیکھی گئی، 110 کی قیمتوں میں اضافہ، جبکہ 27 سٹاکس آج مستحکم دیکھے گئے۔ بہت بڑا چینج ہے آج کے اس سیشن میں، جہاں پر 1,24,622 ٹوٹل نمبر آف ٹریڈز رہیں، کل کے 1,37,424 کے مقابلے میں پارٹیسپیشن کم رہی اور ڈائیورٹ ہوئی ٹو وارڈز پبلک سیکٹر لسٹڈ سٹاکس کی جانب۔ کل ہماری جو توقعات ہیں وہ ایک بار پھر سے ایک ٹائٹ رینج ہے، اور پریشانی کی کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ٹائٹ رینج میں مارکیٹ موو کر سکتی ہے، اپر سائڈ پر ہنڈ انڈیکس کا جو ریزسٹنس رہے گا وہ 41,000 پوائنٹس کی سطح پر ہے، اتنے پوائنٹس ہنڈ انڈیکس گین کر سکتا ہے انٹرا ڈے، اور لگ بھگ آج کی کلوزنگس کو اگر ہم دیکھیں تو یہ کوئی 250 پوائنٹ سے زیادہ کا اضافہ دیکھا جا سکتا ہے۔ اور اسی اسنا میں کبھی کوئی ڈپ آئے، یعنی کہ اگر کل آتی ہے اس سے اگلے دن آتی ہے تو بہت بڑی اپرچونٹی ہوگی خریداری کے لیے، نئی خریداری کے لیے سستے ریٹس پر۔ اور اس وقت جو لائم لائٹ میں ہے سٹاکس جس طرح کے OGDC، PPL، SSGC، سوئی نارتھ گیس پائپ لائنز، PTC، اسٹرانگ مومنٹم بلڈ اپ کیا ہے۔ کل دیکھنا ہے کہ کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ ان 10 سے 12% کا جو سٹیک ہے UAE کی جانب سے انہوں نے انٹینشن دی تھی پچھلے سال اپریل میں انویسٹ کرنے کی، شیئرز خریدنے کی، اور اس میں یہ شرط تھی پاکستان کی جانب سے کہ پاکستان کسی بھی وقت ان لسٹڈ کمپنیز کے شیئرز کو جو کہ UAE خریدے گا بائی بیک کرنے کا اختیار رکھتا ہے۔ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی مزید خبروں اور مزید تجزیات کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔